सलामुन अलैकुम। मेरा नाम है जहांज़ेब जान और क्रैकेट नाव पर आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। इस सीरीज में हम वीकली बेस पर करंट अफेयर्स को स्टडी करेंगे। हर वीडियो 2 सेक्शंस पर मुश्तमिल होगी, जिनमें नेशनल यानी कौमी और इंटरनेशनल यानी बैनुल-अक़वामी न्यूज़ कवर की जाएंगी। हर खबर से मुतल्लक ज़रूरी मालूमात और उसकी डेट स्लाइड में मेंशन होगी। मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं। इस लेक्चर में हम 1 मार्च से 7 मार्च तक होने वाले वाक़यात पर नज़र डालेंगे। फर्स्ट न्यूज़ इज़ पाकिस्तान's first ever digital population and housing census will begin across the country from 1 March। 1 मार्च से पाकिस्तान की पहली डिजिटल मर्दमशुमारी शुरू हो चुकी है। हुकूमती तर्जुमान का कहना है कि इस प्रोसेस में 1,21,000 फील्ड वर्कर्स हिस्सा लेंगे। 1 अप्रैल को इसका पहला मरहला मुकम्मल हो जाएगा, जिसके बाद कौंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की अप्रूवल के साथ 30 अप्रैल को पब्लिश कर दिया जाएगा। Second news is Supreme Court orders Election Commission Pakistan to hold elections in 90 days in Punjab and KPK। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को पंजाब और केपीके में 90 दिन में इलेक्शन करवाने का हुक्म दिया। ये केस 5 रुकनी लार्जर बेंच ने सुना, जिसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने हिमायत में और जस्टिस मंसूर अली शाह और जमाल खान मंदुखेल ने मुखालफत में वोट दिया। ये फैसला आर्टिकल 224 के सेक्शन 2 के तहत दिया गया, जिसके मुताबिक कौमी या सूबाई असम्बली तहलील होने की सूरत में 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाना लाजमी है। थर्ड न्यूज़ इज बलूचिस्तान कल्चर डे इज ऑब्जर्व्ड ईच ईयर ऑन 2 मार्च। पाकिस्तान में हर साल 2 मार्च को बलोच कल्चर डे मनाया जाता है। फोर्थ न्यूज़ इज मोहम्मद सादिक रिजाइंस एज पाकिस्तान स्पेशल एनवॉय टू अफगानिस्तान। अफगानिस्तान में तैनात पाकिस्तान के मखसूस नुमाइंदे मोहम्मद सादिक ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। 3 साल बतौर मखसूस नुमाइंदा सर्व करने के बाद बुध के रोज़ उन्होंने अपना इस्तीफ़ा पेश कर दिया। उनका कहना है कि अब वो अपनी बकिया ज़िंदगी बागबानी और मुताले में गुजारना चाहेंगे। 5वीं खबर है बिस्मा मारूफ स्टेप डाउन एज पाकिस्तान नेशनल टीम कैप्टन। पाकिस्तान वुमेन टीम की कप्तान बिस्मा मारूफ ने कप्तानी से इस्तीफा दे दिया। उनका कहना है कि नया चैंपियनशिप साइकिल इब्तदाई मरहले में है और 2024 के T20 वर्ल्ड कप में भी 1 साल बाकी है, तो मैं चाहती हूं कि नई कप्तान आए और अपनी टीम को तैयार करे। बहरहाल उन्होंने क्रिकेट से रिटायरमेंट नहीं ली और बतौर प्लेयर मजीद पाकिस्तान को सर्व करती रहेंगी। 6th न्यूज़ इज मलिक अब्दुल वली काकड़ अपॉइंट्स एज गवर्नर बलोचिस्तान। प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी ने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की हदायत पर जुम्मे के रोज मलिक अब्दुल वली काकड़ को बलोचिस्तान का नया गवर्नर तैनात कर दिया। 7th न्यूज़ इज पाकिस्तानी लेजेंडरी एक्टर कवी खान डाइड ऑन मंडे एट द एज ऑफ 80। पाकिस्तानी लेजेंडरी एक्टर कवी खान सोमवार के दिन 80 साल की उम्र में फोत हो गए। आप कनाडा में गुर्दों की बीमारी का इलाज करवा रहे थे। आप 1942 में पेशावर में पैदा हुए और 1952 में रेडियो पाकिस्तान से कैरियर का आगाज किया। आपको 1980 में प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और 2012 में सितारा इम्तियाज से नवाजा गया। 8th न्यूज़ इज पाकिस्तानी मूवी जॉयलैंड विन्स द बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म अवार्ड। पाकिस्तानी फिल्म जॉयलैंड ने 38वें इंडिपेंडेंट स्पिरिट अवार्ड 2023 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड अपने नाम किया। इस फिल्म के राइटर और डायरेक्टर साइम सादिक हैं। इस फिल्म का टॉपिक पाकिस्तान में ट्रांसजेंडर्स के हकूक पर मबनी है। 9th न्यूज़ इज लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद अपॉइंटेड एज द न्यू नैब चेयरमैन। वफाकी हुकूमत ने हफ्ते के रोज लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर नज़ीर अहमद को नैब यानी नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो का नया चेयरमैन मुकर्रर कर दिया। इस ओहदे की मुद्दत 3 साल है। ये सीट गुज़िश्ता माह साबिक चेयरमैन आफ्ताब सुल्तान के इस्तीफे के बाद खाली हुई, जो बकौल उन्होंने बैरूनी मदाखलत और प्रेशर की वजह से दिया। 10th न्यूज़ इज पाकिस्तानी शॉर्ट फिल्म नूर विन्स बेस्ट हेल्थ फिल्म अवार्ड एट कैनस फिल्म फेस्टिवल फ्रांस। पाकिस्तानी शॉर्ट फिल्म नूर ने फ्रांस में मुनक़िद होने वाले कैनस फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट हेल्थ फिल्म का अवार्ड जीता। ये फिल्म उमर आदिल ने डायरेक्ट की और इसकी स्टोरी एक ऐसी स्टूडेंट के गिर्द घूमती है जो कमजोर नजर के बाइस मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स फेस कर रही है। 11th न्यूज़ इज पाकिस्तान प्रेसिडेंट सेज पंजाब पोल्स टू बी हेल्ड ऑन April 30। सुप्रीम कोर्ट के 90 दिन में इलेक्शन कराने के हुक्म के बाद सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने 30 अप्रैल को पंजाब और केपीके में इलेक्शन कराने का हुक्म दिया। 12th न्यूज़ इज पाकिस्तान बिल्ड फर्स्ट 3D कंक्रीट प्रिंटर। नस्ट यूनिवर्सिटी के स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स ने पाकिस्तान का पहला 3D कंक्रीट प्रिंटर डेवलप किया। स्टूडेंट्स के ग्रुप में राजा दिलावर रियाज, उसामा माजिद, अम्मार अली और मोहम्मद फैजान शामिल हैं। 13th न्यूज़ इज 3 पाकिस्तानी अमेरिकन रनर्स विन 6 स्टार फिनिशर मेडल एट टोक्यो मैराथन 2023।
3 پاکستانی نژاد امریکن ایتھلیٹس نے ٹوکیو میراتھن 2023 میں 6 سٹار فنیشر میڈل اپنے نام کر کے ملک کا نام روشن کیا۔ میراتھن ونر ڈاکٹر سلمان خان کا کہنا ہے کہ وہ پیرس اولمپک 2024 میں پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا چاہتے ہیں۔ 14th نیوز از سعودی پرنس لانچ $100 ملین ٹیک ہاؤس ان اسلام آباد۔ سعودی پرنس فہد بن منصور ال سعود نے پاکستان کے شہر اسلام آباد میں $100 ملین کا ٹیک ہاؤس لانچ کیا۔ اب انٹرنیشنل نیوز پر نظر ڈالتے ہیں۔ 15th نیوز از زیرو ڈسکریمنیشن ڈے از آبزروڈ ایچ ایئر آن 1 مارچ۔ 1 مارچ کو انٹرنیشنلی زیرو ڈسکریمنیشن ڈے منایا جاتا ہے۔ اس سال کا تھیم سیو لائیوز ڈیکریمنلائز تھا۔ پہلی مرتبہ 2015 میں یہ دن منایا گیا تھا۔ 16th نیوز از ورلڈ سول ڈیفنس ڈے از آبزروڈ ایچ ایئر آن 1 مارچ۔ 1 مارچ کو ہی ورلڈ سول ڈیفنس ڈے بھی منایا جاتا ہے۔ اس سال کا تھیم یونیفائنگ دا ورلڈز لیڈنگ انڈسٹری اسپیشلسٹ فار دا سیکورٹی آف فیوچر جنریشنز تھا اور پہلی مرتبہ یہ دن 1990 میں منایا گیا تھا۔ 17th نیوز از بولا تینوبو ونز کنٹروورشل نائجیرین پریزیڈینشل الیکشن۔ بولا تینوبو نے نائجیریا میں ہونے والا پریزیڈینشل الیکشن جیت لیا۔ 18th نیوز از قطر ایئر ویز اپوائنٹس بالی ووڈ آئیکن دیپیکا پڈوکون ایز گلوبل ایمبیسڈر۔ قطر ایئر ویز نے بالی ووڈ ایکٹریس دیپیکا پڈوکون کو گلوبل ایمبیسڈر منتخب کیا ہے۔ 19th نیوز از دا 49th G7 سمٹ ول بی ہیلڈ ان جاپان۔ G7 کا 49th سمٹ جاپان کے شہر ہیروشیما میں منعقد کیا جائے گا۔ G7 انٹر گورنمنٹل پولیٹیکل فورم ہے جس میں 7 ممالک کینیڈا، فرانس، جرمنی، اٹلی، جاپان، یونائٹڈ کنگڈم اور یونائٹڈ اسٹیٹس شامل ہیں۔ 20th نیوز از موزمبیک از پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل فار دا منتھ آف مارچ 2023۔ مارچ 2023 کے لیے یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کی صدارت موزمبیک کے پاس رہے گی۔ انہیں یہ اعزاز پہلی مرتبہ ملا ہے۔ موزمبیک کے پولیٹیشین پیڈرو کومیزاڈو افونسو یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے پریزیڈنٹ ہوں گے۔ 21st نیوز از ویتنام پارلیمنٹ الیکٹس وو وینگ تھانگ ایز نیو پریزیڈنٹ۔ ویتنام پارلیمنٹ نے وو وینگ تھانگ کو نیا پریزیڈنٹ منتخب کر لیا۔ 22nd نیوز از انڈیا رینکڈ ورسٹ کنٹری ان انٹرنیٹ فریڈم۔ انٹرنیٹ فریڈم کے حوالے سے انڈیا دنیا کا بدترین ملک قرار دیا گیا۔ انڈیا لگاتار 5 سالوں سے پہلی پوزیشن پر براجمان ہے۔ اس کا مین ریزن بار بار کیے جانے والے انٹرنیٹ شٹ ڈاؤنز ہیں۔ پوری دنیا میں 187 انٹرنیٹ شٹ ڈاؤنز کیے گئے جن میں سے 84 صرف انڈیا کے ہیں اور ان میں سے بھی زیادہ تر یعنی 49 ٹائم مقبوضہ جموں کشمیر میں کیے گئے۔ 23rd نیوز از ورلڈ وائلڈ لائف ڈے از آبزروڈ ایچ ایئر آن 3 مارچ۔ ورلڈ وائلڈ لائف ڈے 3 مارچ کو منایا جاتا ہے۔ اس سال کا تھیم پارٹنرشپ فار وائلڈ لائف کنزرویشن تھا۔ یہ دن پہلی مرتبہ 2014 میں منایا گیا۔ 24th نیوز از ورلڈ اوبیسٹی ڈے از آبزروڈ ایچ ایئر آن 4 مارچ۔ ہر سال 4 مارچ کو موٹاپے کا عالمی دن منایا جاتا ہے۔ اس سال کا تھیم چینجنگ پرسپیکٹیو لیٹس ٹاک اباؤٹ اوبیسٹی تھا اور پہلی مرتبہ 2015 میں یہ دن منایا گیا۔ 25th نیوز از فار دا فرسٹ ٹائم ان ہسٹری 2 professional paragliders ٹام اینڈ ہیراکیو have flown close to the summit of K2۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ 2 پیراگلائڈرز ٹام اینڈ ہیراکیو نے K2 کی چوٹی کے قریب گلائڈنگ کر کے تاریخ رقم کر دی۔ 26th نیوز از ACF کنفرز گرینڈ ماسٹر ڈی گوکیش ود پلیئر آف دا ایئر ایوارڈ۔ ایشین چیس فیڈریشن نے انڈین گرینڈ ماسٹر ڈی گوکیش کو پلیئر آف دا ایئر کے ایوارڈ سے نوازا۔ پچھلے سال انہوں نے ایلو ریٹنگ میں 2700 پوائنٹس کا مائل سٹون اچیو کیا۔ یہ مارکہ انجام دینے والے انڈیا کے 6th اور ینگسٹ پلیئر ہیں۔ 27th نیوز از کجا کلاس پارٹی ون ایسٹونیاز جنرل الیکشن۔ ایسٹونیا میں ہونے والے جنرل الیکشن میں کجا کلاس کی پارٹی نے ایک بار پھر فتح حاصل کر لی۔ 28th نیوز از 5th یونائٹڈ نیشن کانفرنس آن دا لیسٹ ڈیولپڈ کنٹریز ول بی ہیلڈ ان قطر۔ 5 سے 9 مارچ کے دوران قطر کے شہر دوحہ میں یونائٹڈ نیشنز کی 5ویں لیسٹ ڈیولپڈ کنٹریز کانفرنس منعقد ہوئی۔ اس کانفرنس میں 46 ممالک منتخب ہوئے اور پاکستان کی نمائندگی پرائم منسٹر شہباز شریف نے کی۔ 29th نیوز از کویت's کراؤن پرنس ری اپوائنٹس شیخ احمد نواف الصباح ایز پرائم منسٹر۔ کویت کے کراؤن پرنس نے شیخ احمد نواف الصباح کو دوبارہ پرائم منسٹر منتخب کر دیا۔ 30th نیوز از According to United Nations report, uranium particles enriched to 83.7% found in Iran۔ یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ کے مطابق 83.7% کشید یورینیم کے پارٹیکلز ملے ہیں۔ BBC کے مطابق اس معاملے پر انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے ایران سے وضاحت طلب کی ہے۔ 31st نیوز از
345 million people will be food insecure in 2023. ورلڈ فوڈ پروگرام کے مطابق 2023 میں 34.5 کروڑ لوگ غذائی قلت کا سامنا کریں گے، جو کہ 2020 کے کمپیریزن میں 20 کروڑ زیادہ ہیں۔ 32nd نیوز از UAE پاسپورٹ رینکڈ موسٹ پاورفل ان دا ورلڈ، نومڈ کیپٹلسٹ۔ نومڈ کیپٹلسٹ کی رپورٹ کے مطابق یونائٹڈ عرب ایمریٹس کا پاسپورٹ دنیا کا سٹرونگسٹ پاسپورٹ قرار دیا گیا۔ نمبر 2 پر لگزمبرگ، نمبر 3 پر سوئٹزرلینڈ، نمبر 4 پر آئرلینڈ اور نمبر 5 پر پرتگال موجود ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اسکرین کے دائیں جانب اسی سیریز کی نیکسٹ ایپیسوڈ اور بائیں جانب جنرل نالج کی دوسری سیریز پن ہے۔ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔